बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया पर इस वक्त सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी है नॉन सेंस। जी हाँ, ये लफ्ज़ एक ऐसा है कि जिसने ट्विटर पर भौंचाल मचा दिया है और हर तरफ अब इस लफ्ज़ की बात हो रही है, नॉन सेंस। ये मसला क्या हुआ है, आखिर चक्कर क्या है? हुआ ये कि मोहम्मद मालिक साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हम न्यूज़ पर प्रोग्राम करते हैं ब्रेकिंग पॉइंट विद मालिक। अब वो वाकई ब्रेकिंग पॉइंट पर क्या, उससे भी आगे चला गया। शहबाज गिल साहब हैं, वो इसमें इन्वाइटेड थे। शहबाज गिल और मोहम्मद मालिक साहब की हो गई लड़ाई शदीद किस्म की और बहुत यानी इसमें गर्मा गर्मी हो गई। अब बात कहीं और हो रही थी, बात मईशत से होती हुई पर्सनल हो गई। कहाँ ये मामला ख़राब हुआ, असल में क्या हुआ, ये बुनियाद क्या बनी कि नॉनसेंस का लफ्ज़ पहले बोला शहबाज गिल साहब ने, उसके बाद मालिक साहब ने भी यही लफ्ज़ बोला और फिर बात बढ़ती चली गई। हत्ता कि आखिर में जाकर मालिक साहब ने जो प्रोग्राम ख़त्म किया उसमें उन्होंने कहा कि जी मैं बदतहजीबी बदतमीज़ी में शहबाज गिल साहब का मुकाबला नहीं कर सकता, अगर ही मुकाबला है लेकिन हम इनको फिर भी इन्वाइट करते रहेंगे। और फिर उन्होंने यहाँ पर प्रोग्राम ख़त्म किया। ये 40 मिनट और तकरीबन 50 सेकंड का ये कुल प्रोग्राम नज़र आता है, इसकी कुल रिकॉर्डिंग नज़र आती है और इसमें आप देखिए कि कोई 36 मिनट और 45 सेकंड पर जाकर, यानी आखिरी 2-3 मिनट में जाकर ये लड़ाई शुरू हो जाती है। अब इसमें वैसे तो इरफान हाशमी साहब लंदन से जो साफ़ी हैं, जो अब चार्ल्स गोथरी की सारी ऑडियो सामने लेकर आए हैं, जिसमें बता रहा है कि राना शमीम साहब मौजूद थे नवाज शरीफ के ऑफिस में, वहीं पर ये सारा कुछ साइन हुआ, ये सारी बात हुई, यहाँ से प्रोग्राम का आगाज़ हुआ। फिर वो आते हैं अफनान साहब पर, जो कि सेनेटर हैं मुस्लिम लीग नून के, उनसे सवाल करते हैं। वो कहते हैं जी ये तो एक तसलसल है, सिर्फ अगर आप हम पे इल्ज़ाम लगाएंगे कि जी सारे सबके पीछे हम हैं तो ये ऐसे नहीं होता। फिर बारी आ जाती है शहबाज गिल साहब की। शहबाज गिल से वो सवाल करते हैं तो शहबाज गिल कहते हैं कि जी देखें ये मरीम साहबा इसी तरह से करती हैं, रिकॉर्डिंग्स करवाती हैं। फिर कहती हैं जी जब उन्होंने साफ़ियों को कुत्ता कहा तो उन्होंने कहा कि जी भौंकने वाले कुत्ते कहा, तो उसमें वो कहती हैं जी मेरी प्राइवेट लाइफ में क्यों रिकॉर्डिंग की जाती है, जबकि खुद वो जजेस की रिकॉर्डिंग्स कर करके सामने लाई, किस तरह के उनके बयान दिए, वो किस हालत में थे, ये सब वो बात करते हैं। लेकिन अब प्रोग्राम के अगले हिस्से में आ जाते हैं जहाँ पर बात होती है इकॉनमी की। अच्छा, बीच में शहबाज गिल साहब को बार बार बहुत ज़्यादा खांसी भी आती है, जैसे उनका गला खराब है, लेकिन बहरहाल ब्रेक लेते हैं मालिक साहब। यहाँ तक सब ठीक चल रहा होता है, सख्त सवाल भी होते हैं, सारा कुछ होता है। लेकिन जब बात आती है मईशत पर, वहाँ से मामलात गड़बड़ हो जाते हैं। और होता यह है कि बीच में शहबाज गिल साहब कहते हैं कि जी ये आपने मेरे ऊपर पर्सनल अटैक कर दिया है। और इकॉनमी से बात करते करते जब शहबाज गिल साहब की यूनिवर्सिटी पर क्रेडेंशियल्स पर बात आ जाती है कि जी आपको क्या इकॉनमी का पता है, वहाँ पर वो कहते हैं जी आपको तो साफत छोड़ देनी चाहिए मालिक साहब, आप छोड़ दें इसके बाद साफत, आप मजीद साफत ना करें, छोड़ दें, आपने ये जो बात कर दी है ये तो बड़ी नॉनसेंस स्टेटमेंट आपने दी है। इस पर गुस्से में आ जाते हैं मालिक साहब भी कि आप, फिर मुझे कहना पड़ेगा कि आप भी एक नॉनसेंस आदमी की तरह बिहेव कर रहे हैं। यहाँ से फिर वही नॉनसेंस का चक्कर चलता है और वो कहते हैं जी मैंने आपको क्या कहा है, या ये कोई इतना गलत लफ्ज़ नहीं है, यहाँ तक बात आती है। तो ये पूरी बात मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले पीछे जाना बहुत ज़रूरी है कि हुआ क्या। शहबाज गिल का अपना अंदाज़ है, वो भी ज़रा, उन्होंने भी कहीं इस तरह की बात कर दी कि जी कि मुझे पीछे जाने दें। अब हुआ ये कि जब इकॉनमी का सवाल हुआ कि जी आप देखें हर कोई भर्ती कर लेते हैं, आप स्पेशल असिस्टेंट, और एक सेल लगाई हुई है स्पेशल असिस्टेंट्स की, यहाँ भी स्पेशल असिस्टेंट हमारे पास बैठे हैं शहबाज गिल। यहाँ से मालिक साहब ने आगाज़ किया था, लगता है शहबाज गिल साहब तभी थोड़े गुस्से में आ गए थे। बहरहाल जब उन्होंने दोबारा बात की कि जी स्पेशल असिस्टेंट आप इतने रख लेते हैं, टीम आपकी इस तरह आ जाती है, लेकिन आप देखें आपसे महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही, इतनी बुरी गवर्नेंस है आपकी, ठीक है, हुकूमत की बुरी गवर्नेंस है, महंगाई इतनी ज़्यादा हो रही है, आप पहले उसका तो बताएं। शहबाज गिल साहब कहते हैं जी आपने कहा जी बुरी गवर्नेंस है, महंगाई बहुत है। अब सुने आप, वो फिर कभी लाते हैं वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कि जी बड़ा अच्छा परफॉर्म किया इन्होंने वबा के दौरान, कभी वो इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट दिखाते हैं जी ये दूसरे नंबर पर रैंक कर रहे हैं कि किस तरह से इन्होंने नॉर्मल लाइफ की तरफ लेकर आए, कहते हैं ये सब गवर्नेंस ही तो है, तो बार बार दिखाते हैं। तो मालिक साहब कहते हैं जी आप तकरीर छोड़ें, जलसे में आ गए हैं आप जो मैं सवाल पूछ रहा हूँ उसका जवाब दें। तो वो कहते हैं, इस पर शहबाज गिल साहब कहते हैं जी अब मैं मालिक साहब यानी सारे कैमरे बेच के यहाँ दफ्तर के और चर्च ले लें तो फिर मैं बताऊंगा जी कि मालिक साहब ने क्या किया। अब यहाँ से भी थोड़ा सा लगता है कि मालिक साहब होते हैं कि भाई मुझे पर्सनल क्यों इस तरह से मेरे बारे में बात की जा रही है, या इस तरह की पर्सनल एग्जाम्पल क्यों दी जा रही है। इससे पहले भी शहबाज गिल जो हैं उन्होंने इस तरह की बात भी की थी कि जी ये जिस तरह से आप के बारे में अगर मैं कहूँ कि जी आपके चैनल के मालिक ने कत्ल कर दिया है, एफिडेविट दे दूँ तो आप चला देंगे, इस तरह की भी उन्होंने बात की। लेकिन वो इतनी ज़्यादा नहीं लगता है बुरी लगी मालिक साहब को, जहाँ पर जिन्होंने चर्च वाली बात कर दी।
تو لگتا ہے کہ یہاں سے تھوڑا سا باڈی لینگویج تھوڑی فرق ہونا شروع ہوتی ہے. اس کے بعد آتا ہے کہ مالک صاحب کہتے ہیں کہ چھوڑیں اس بات کو, آپ نے مجھے اسپیسیفک سوالوں کے جواب دیں کہ اب غربت پہلے سے زیادہ ہوئی ہے نہیں ہوئی, مہنگائی پہلے سے زیادہ ہوئی ہے نہیں ہوئی, ان امپلائمنٹ بے روزگاری پہلے سے بڑھی ہے نہیں بڑھی, یہ مجھے بتائیں. تو اس کا پھر وہ جواب دینے لگتے ہیں کہ جی دیکھیں اس میں بہتری آئی ہے, آپ پچھلے سے میں موازنہ تو کروں گا, آپ مجھے کہیں تو جانے دیں کہ میں بتاؤں گا نا کہ کہاں سے شروع ہوئی, ان کے دور میں کیا تھی, ایگریکلچر کہاں کھڑا تھا, ہمارے دور میں کہاں کھڑا تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ ایگریکلچر کی بات نہ کریں, لوگ تو یہاں سڑکوں پر ہیں, چیزیں مل نہیں رہی, اور دیکھیں مہنگائی جو ہے وہ اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے شہروں میں دیہات میں. وہ کہتے ہیں کہاں بڑھی ہے, کہاں کون سے فگرز ہیں, کون سے. تو اب پھر اس پر وہ کہتے ہیں کہ چھوڑ دیں آپ جب اس طرح کی بات کریں, آپ کو پتہ نہیں. تو شہباز گل صاحب کہتے ہیں جی آپ کو اکانومسٹ ہیں, کہتے ہیں جی آپ کو اکانومی کا کیا پتہ ہے. شہباز گل کہتے ہیں جی آپ اکانومسٹ تو نہیں ہیں نا, آپ صحافی ہیں. انہوں نے کہا جی کہ مالک صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو اکانومی کا کیا پتہ ہے. یہاں سے پھر کام خراب ہوا. شہباز گل نے کہا کہ جی میں نے بزنس میں پی ایچ ڈی کی ہے. انہوں نے کہا جی مالک صاحب کہتے ہیں کون سی یونیورسٹی سے. وہ کہتے ہیں ملایا یونیورسٹی سے. وہ کہتے ہیں اچھا جس کا اپنا کانٹروورشل چل رہا ہے, اسٹیٹس اس کا اپنا کانٹروورشل ہے, بڑا وہ آج ہوا تھا. وہ کہتے ہیں آپ کیا بات کر رہے ہیں, یا آپ نے کیا بات کر دی ہے. اس پر گل صاحب کہتے ہیں آپ نے میرے کریڈینشل پر سوال اٹھا دیا ہے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے اتنا. جب آپ کو اتنا نہیں پتا تو آپ تو صحافت چھوڑ دیں. یہ ان کی ٹاپ یونیورسٹی ہے, سرکاری یونیورسٹی, اور مہاتیر محمد یہاں سے پڑھا ہے, ملائیشیا کے وزیر اعظم, 4 وزیر اعظم وہ کہتے ہیں جی وہاں سے پڑھ چکے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں اس یونیورسٹی کو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہیں ہے, تو اس پر تو آپ کو بس چھوڑ دینا. آپ نے کیسی نان سینس اسٹیٹمنٹ دے دی ہے. جب انہوں نے یہ کہا کہ جی نان سینس اسٹیٹمنٹ دے دی ہے, تو مالک صاحب کہتے ہیں جی ایکسکیوز می کیا کہا آپ نے. انہوں نے کہا جی نان سینس اسٹیٹمنٹ ہے. کہتے ہیں آپ اگر یہ کہیں گے تو میں کہوں گا جی آپ نے ایک نان سینس بندے کی طرح ایکٹ کیا ہے. اس پر وہ کہتے ہیں جی نان سینس کی بات ہے. وہ کہتے ہیں جی کوئی بات ہی نہیں, آپ کو لفظوں کا پتہ ہی نہیں کیا کیا بولنا ہے, کیا نہیں, کہ اپنے سینئر کیا. کہتے ہیں جی آپ میرے سینئر نہیں ہیں. شہباز گل نے کہا جی آپ میرے سینئر کہاں سے ہو گئے. کہتے ہیں لیکن اس طرح کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ آپ پرسنل اٹیک کر رہے ہیں, پرسنل بات کر رہے ہیں. کہتے ہیں جی آپ نے میرے کریڈینشل بات کی ہے, تو پھر میں بھی پھر کہوں گا کہ جی آپ نے نوکری کی ہے نون لیگ کی, آپ پھر کیوں لگ گئے تھے ادارے میں, پی ٹی وی میں, ٹی وی میں آ کر کام کیوں کیا. انہوں نے کہا جی دیکھیں آپ پھر پرسنل اٹیک کر رہے ہیں, اگر ذاتیات پہ آنا ہے تو پھر ذاتیات کی بات کر لیتے ہیں. میں نے کسی حکومت کی نہیں یا نون لیگ کی نوکری نہیں کی, میں نے اسٹیٹ کی نوکری کی جب پی ٹی وی میں گیا. تو کہتے ہیں نہیں جی آپ نے اس طرح نہیں کیا. پھر آپ شہباز شریف کو میڈیا ازار میں جی میں میڈیا ازار نہیں رہا, آپ غلط بات کر رہے ہیں. تو یہاں سے پھر گرما گرمی ہو گئی. یہ سارا بیک گراؤنڈ ہے نان سینس والی بات کا, اور یہاں پر پھر پروگرام کا بھی یہیں پر اتنے کیوں سمجھے کہ ایک سخت نوٹ پر پھر اختتام ہوتا ہے. اب ریسنٹلی اگر دیکھیں تو مالک صاحب کے پروگرام میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہونے لگ گئی ہے. پہلے کچھ عرصہ پہلے حامد میر صاحب کو بلایا ہوا تھا, وہ کوئی بات کر رہے تھے تو پروگرام بیچ میں پھر آف ایئر ہو جاتا ہے. شاید ان کو بار بار کہا جا بریک لیں, لیکن انہوں نے لی. تو اس کے بعد اگر آپ دیکھیں اس سے بھی پیچھے جائیں تو طارق بشیر چیمہ صاحب وزیر ہاؤسنگ ہیں, ان کو ایک دفعہ بلایا ہوا تھا. انہوں نے بھی مالک صاحب پر الزامات لگانے شروع کر دیے کہ جی آپ نے تو بات کی ہے کسی ٹھیکیدار سے, اور وہ کانٹریکٹر ہے, ہم نے چونکہ اس کو کانٹریکٹ نہیں دیا یا کیا نہیں, اب آپ اس کی سائڈ لے رہے ہیں, اس لیے آپ نے پھر یہ سارا پروگرام کر دیا ہمارے خلاف, یہ سب کچھ کر دیا. مجھے پتا ہے آپ سے ان کانٹیکٹ ہیں, آپ سے فون پہ بات کریں, آپ سے تعلق ہے, یہ ہے وہ ہے. تو مالک صاحب کہتے ہیں جی میں تو سب سے بات کرتا ہوں, میں جرنلسٹ ہوں. تو کہتے ہیں آپ کو یہ ڈاکومنٹس پر کس نے دیے, مجھے سب پتا ہے, اور یہ وہ بہت زیادہ وائرل ہوئی تھی چیز. تو یہ کچھ نہ کچھ مالک صاحب کے شو میں ہو رہا ہے. اور شہباز گل صاحب بھی پہلے بھی بہت سے لوگوں کو اعتراض رہتا ہے کہ جی وہ بہت زیادہ سخت لہجہ اور اس طرح سے گفتگو کرتے ہیں. کئی چینلز کا بھی ان کا بیک آؤٹ کر چکے ہیں, کئی اینکرز کا بیک آؤٹ کر چکے ہیں. اب پتہ نہیں مالک صاحب بھی شاید اس فہرست میں کہیں آ جائیں. آپ کو کیا لگتا ہے نان سینس کے لفظ کے حوالے سے, کیونکہ اب یہ سب سے زیادہ بڑی ڈیبیٹ چھڑی ہوئی ہے, آپ کی کیا رائے ہے اس حوالے سے, کون صحیح کون غلط ہے؟ تو میں نے آپ کے سامنے تمام فیکٹس رکھ دیے ہیں, کیا ہوا, کس طرح سے کیا بات ہوئی. آپ اس پر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.